खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र करता हूँ खूबसूरत शाम के लिए कि आज जो है फिर खुदावंद ने मुझे ये मौका बख्शा कि मैं आपके साथ खुदावंद के पाक कलाम को शेयर कर सकूं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम पिछले कुछ दिनों से जिस्म के कामों के ऊपर बात कर रहे हैं कि जिस्म के काम किस तरह हमें खुदा की बादशाही से जो है दूर करते हैं। अगर हम जिस्म के कामों में ज़िंदगी गुजारेंगे तो हम आसमान की बादशाही के वारिस नहीं बन सकते, हम खुदा के हजूर मकबूल नहीं ठहर सकते। हमारा दुआएं करना, मनाजात करना, दरख्वास्तें करना, हदिया जात को देना, चर्चिज में जाना, खुदा के लोगों के साथ रफाकत रखना, सब कुछ बेफायदा है अगर हम जिस्म के कामों के अंदर जिंदगी गुजारते हैं। और अगर हम रूह में जिंदगी गुजारते हैं तो हम आसमान की बादशाही के वारिस भी हैं और खुदा के हजूर में मकबूल भी ठहरेंगे। पिछले दिनों में हमने जो है जिस्म के जो है 13 कामों के ऊपर हमने बात की है, बड़ी जो है डिटेल के साथ। और मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ कि आज फिर हमारे पास ये मौका है कि हम कलाम मुकद्दस में से आज के जो है टॉपिक को जो है वो देख सकें। जो आज का जो टॉपिक हमारे पास है वो हसद के जो है ताल्लुक से है। जैसा कि जो है गलीतियों 5 बाब के 19 से लेकर 21 आयत के अंदर जो है साफ साफ यहाँ पर लिखा है कि किस तरह जो है जिस्म के काम हमें जो है खुदा से दूर कर देते हैं और ऐसे काम करने वाले हरगिज़ खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। जैसा कि कलाम में लिखा है, और अगर तुम रूह की हदायत से चलते हो तो शरीयत के मातहत नहीं रहे। अब जिस्म के काम तो जाहिर है, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयां, बिदतें, बुग्स, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानित। इनकी बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूं कि जैसा कि पेशतर जता चुका हूं कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। बुग्स, हसद, बुग्स के बारे में हम आज बात कर, जो कि इंतहाई जो है वो खतरनाक है। बुग्स जो है इंतहाई जो है वो खतरनाक है ईमानदारों के लिए। जो है बुग्स जो है, मैं बार बार इस बात को रिपीट कर रहा हूं, बुग्स जो है ईमानदारों के लिए इंतहाई खतरनाक है। अगर कोई ईमानदार इसके अंदर जिंदगी गुजार रहा है, एनवे इसके इंग्लिश है एनवे, और अगर हम बुग्स में हैं, अगर हम बुग्स में जिंदगी गुजारते हैं, बुग्स को हसद भी कहते हैं, बुग्स को हसद भी कहते हैं। अगर हम हसद करते हैं, अगर हमारी जिंदगियों के अंदर हसद है, तो हम कभी भी खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो पाएंगे। हसद है क्या? अभी ये एक जो है वो कॉमन एक जो है बीमारी की तरह ईमानदारों की जिंदगियों के अंदर है, ईमानदारों के घरानों के अंदर पाया जाता है। हसद, हसद का जो मतलब क्या है? जलन। किसी के, अगर कोई आपसे दूसरा अफ़ज़ल हो रहा है, कोई आपसे दूसरा बर्तरी ले जाता है, या आपका क्लास फ़ेलो आपसे आगे निकल जाता है, आपका हमसाये आपसे आगे निकल जाते हैं, जॉब में, घर में, गाड़ी में, कोई भी ऐसी चीज़ हो सकती है। किसी भी सबब से हो सकता है, घर के सबब से, हालात के जो है सबब से, और इसको ये जो है जलन पैदा करता है इंसानों के अंदर, एक दूसरे के लिए जलन पैदा होती है। एक दूसरे के लोग जो है खिलाफ हो जाते हैं, हसद करते हैं, और ये हसद खुदा को बिल्कुल भी जो है पसंद नहीं है, इंतहाई नापसंदीदा चीज़ है, नापसंदीदा एक्ट है, काम है हसद करना। अगर हम एक दूसरे से हसद करते हैं, उसकी हैसियत से, उसके जवाब से, उसकी जो है पोजीशन से, उसके कारोबार से, उसके लाइफस्टाइल से, अगर कोई आपसे जो है बर्तरी ले जाता है, अगर कोई आपसे आगे निकल जाता है, तो अक्सर लोग उसके बारे में हसद करना शुरू कर, और हसद का रिजल्ट क्या है? उस शख्स को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन जो शख्स हसद करता है, वो खुदा की हजूरी से रिजेक्ट कर दिया जाता है, खुदा की हजूरी से खारिज कर दिया जाता है। और ये इंतहाई खतरनाक है अजीजों। खुदा उनके पाक कलाम में लिखा है
مثال اس کا جو 14 باب کی 30ویں آیت میں لکھا ہے، مطمئن دل جسم کی جان ہے، لیکن حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے۔ حسد ہڈیوں کو ختم کر دیتا ہے، اندر سے کھوکھلا بنا دیتا ہے۔ اگر ہماری زندگیوں کے اندر حسد ہے تو ہم اندر سے کھوکھلے ہو جاتے ہیں، اندر ہی اندر جل جل کر ایک دوسرے سے، اس کی حیثیت سے، رتبے سے، گھر سے، کاروبار سے، اس کی گاڑی سے، اس کی اولاد سے، خدا ان کو برکت پہ برکت دیتا رہتا ہے کیونکہ آپ اس سے حسد کر رہے ہیں۔ اور ایسے لوگ اندر ہی اندر خود ہی بے چین رہتے ہیں، بیمار رہتے ہیں، خود ہی اندر جو ہے جلتے رہتے ہیں، ان کو رات کو نیندیں نہیں آتی۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، لیکن حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے، ڈسٹرکٹیو ہے، ختم کر دیتا ہے انسان کو، راہ حق سے ہٹا دیتا ہے، اور ہم خدا کی حضوری سے ریجیکٹ کر دیے جاتے ہیں۔ اور لوگ حسد میں جب آتے ہیں تو ان کے اندر جلن پیدا ہو جاتی ہے، جلتے ہیں، کڑنا شروع کر دیتے ہیں، ان کے رویے چینج ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے حسد ہڈیوں کی بوسیدگی ہے۔ ہڈیاں اندر سے کھوکھلی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ تکلیف کا باعث بنتی ہیں ایک ٹائم پر آ کر۔ اگر کسی شخص کو جو ہے اس پین مینجمنٹ سے جو گزرا ہے ہڈیوں کی درد سے، تو وہ سمجھ سکتا ہے میں کیا کہہ رہا ہوں، یا جس کی ہڈیاں ویک ہو جاتی ہیں وہ سمجھ سکتا ہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں۔ عزیزو، آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ ہم حسد کریں، بلکہ ہمیں خدا کا شکر کرنا چاہیے، ہمیں اپنے دشمنوں سے محبت رکھنی چاہیے، ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ تحمل سے پیش آنا چاہیے، ہمیں خدا سے دعا کرنی چاہیے۔ ایوب 5 باب کی 2 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ جو کڑنا بیوقوف کو مار ڈالتا ہے، ختم کر دیتا ہے، بوسیدہ ہو جاتی ہیں ہڈیاں، اور بوسیدہ ہونے کا مطلب کیا ہے کہ پاؤڈر بن جاتی ہیں۔ ہڈی جو اتنی سٹرونگ ہے وہ آہستہ آہستہ جلن کرتے کرتے، حسد کرتے کرتے پاؤڈر بن جاتی ہے، اور یہ سب سے زیادہ خطرناک بات ہے۔ دیکھا، جلن احمق کی جان لے لیتی ہے۔ اگر کوئی دوسرے سے جلتا ہے تو وہ اپنی جان کا دشمن ہے۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، آج ہمیں اپنے رویوں کو جانچنے کی ضرورت ہے، آج ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ کہیں ایسا ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر اگر کوئی شخص ہم میں سے آگے نکل آئے، کچھ اچھا کام کرنا شروع ہو جائے، تو باقی لوگ اس کے اوپر حسد کرنا شروع، اور یہ حسد کے زمرے میں آتا ہے۔ موسٹ آف دا ٹائم ہم اس بات کو نہیں سمجھ پاتے، لیکن یہ حسد ہے۔ ہم اس کے بارے میں بیک بائٹنگ کرنا شروع ہو جاتے ہیں، اپنے دل میں بغض رکھ لیتے ہیں، اس کے لیے حسد رکھتے ہیں۔ حسد کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ چرچ کے اندر ہے، اگر کوئی شخص آپ میں سے اچھے کپڑے پہن لے تو لوگ اس سے بھی حسد کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ I have checked in my life. میں نے اس کا ایکسپیریمنٹ کیا ہے کہ کس طرح لوگ حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کی جاب کو دیکھ کر، آپ کی پوزیشن کو دیکھ کر، آپ کا لوگوں کے ساتھ میل جول دیکھ کر، آپ کی پوزیشن، آپ کی گاڑی، روپیہ پیسہ، آپ کی اولاد۔ موسٹ آف دا ٹائم تو لوگ آپ کی اس بات پہ بھی حسد کرتے ہیں کہ آپ ہمیشہ خوش رہتے ہیں۔ ہاللیلویہ، خدا ایسے لوگوں کو بھی بڑی برکت دے۔ موسٹ آف دا ٹائم لوگ اس بات سے بھی جلنا شروع ہو جاتے ہیں، یار یہ کیوں اتنے خوش رہتے ہیں، ہم تو بڑے پریشان ہیں، یہ اتنے خوش کیوں ہیں؟ اور یہ ایسے لوگ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ خدا ان کا پاک کلام صاف صاف کہتا ہے۔ آج
مجھے اور آپ کو اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں اپنے رویوں کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں اپنی زندگیوں میں اپنے آپ کو جانچنے کی، چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ رومیو اس کے پہلے باب کی 29 آیت میں صاف صاف لکھا ہے پس وہ ہر طرح کی نہ راستی بدی لالچ اور بدخواہی سے بھر گئے، نہ راستی بدی لالچ بدخواہی سے بھر گئے، اور حسد، خون ریزی، جھگڑے، مکاری اور بغض سے معمور ہو گئے۔ معمور ہو جانا، بھر جانا، اور غیبت کرنے والے۔ جب کوئی شخص راہ راست پر نہیں چل رہا ہوتا، جب کوئی شخص جسم میں زندگی گزار رہا ہوتا ہے، تو اس کی زندگی میں یہ چیزیں نارمل پائی جاتی ہیں۔ اگر کوئی شخص روح میں ہے تو وہ ان چیزوں سے آزاد ہے، اس کی زندگی آزاد ہے، اس کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، اس کے پاس کچھ ہے یا نہیں ہے، ہی ڈونٹ کیئر، ہی اور شی ڈونٹ کیئر اباؤٹ دیٹ۔ بادشاہوں کا بادشاہ، اس جہانوں کا مالک، جہانوں کا مالک اور خالق، اس دنیا کی تخلیق کرنے والا، آدم کو بنانے والا یسوع المسیح کی پیدائش آپ دیکھیں کہاں پر ہوئی۔ یسوع مسیح چرنی میں پیدا ہوئے۔ ایک شخص یسوع کو کے جو پیچھے آیا اور کہنے لگا ہے خدا میں تیرے پیچھے چلنا چاہتا ہوں۔ یسوع مسیح نے اس کو کہا لومڑیوں کے بھٹ ہوتے ہیں، ہوا میں اڑنے والے جو پرندوں کے گھونسلے، لیکن ابن آدم کے لیے تو سر دھرنے کی بھی جگہ نہیں۔ جہانوں کا مالک۔ جب فقیوں فریسیوں نے یسوع مسیح کو دیکھا کہ اس کی شہرت پھیل رہی ہے، لوگ اس کی طرف آ رہے ہیں، تو ان کے دل میں انہوں نے رشک کیا، انہوں نے اس پر حسد کیا، جل گئے، ان کے اندر جلن پیدا ہو گئی، اور وہ اس کو یسوع کو گرانے کے منصوبے جہاں بنانے لگے۔ یہاں تک بات چلی جاتی ہے لوگ حسد کے سبب سے ایک دوسرے پر جادو ٹونے بھی کروانا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ نارمل بات ہے۔ آج کل کے اس دور کے اندر چرچ کے اندر بہت جو ہے یہ بیماری پھیلی ہوئی ہے۔ یہ بیماری ہے جس کا علاج کوئی نہیں ہے، جس کا علاج صرف اور صرف حقیقی توبہ ہے، اور جب ہم حقیقی توبہ کریں گے تو پھر ہم روح کے موافق زندگی گزاریں گے۔ جب تک ہم جسم میں زندگی گزاریں گے ہم ان سے نہیں بچ سکتے، چاہے کوئی بھی شخص ہو، کتنا بھی محبت کرنے والا ہو۔ اگر وہ روح میں زندگی نہیں گزارتا، اگر وہ روح میں نہیں ہے، تو وہ ان چیزوں کا شکار ہے۔ میں نے کل بھی اس بات کا ذکر کیا، بدعت کی جب ہم بات کر رہے تھے تو اس بات کا ذکر کیا کہ جو بدعتی لوگ ہیں ان کی تعلیم کیا ہے؟ اخلاقی تعلیم ہے۔ وہ خدا کے کلام کو بدلنا چاہتے ہیں، خدا کے کلام کی باتوں کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، ہائپر گریس بتا بتا کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، نہ کہ لوگوں کو یہ کہیں کہ تم توبہ کرو، اپنے گناہوں کو چھوڑ دو، اپنی بدی سے باز آؤ، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں خداوند کا فضل ہم پر ہے۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہر طرح کی ناراستی، بدی، لالچ حسد کو لے کر آتا ہے، اور جب حسد آتا ہے تو خون ریزی ہوتی ہے، جھگڑے ہوتے ہیں۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یعقوب کا خط اس کا 3 باب 14 سے 16 آیت میں لکھا ہے لیکن اگر تم اپنے دل میں سخت حسد اور تفرقے رکھتے ہو تو حق کے خلاف شیخی نہ مارو، نہ جھوٹ بولو۔ یہ حکمت وہ نہیں جو اوپر سے اترتی ہے، بلکہ دنوی اور نفسانی اور شیطانی ہے۔ اگر ہم حسد کرتے ہیں تو ہم شیطان سے ہیں، ہم نفسانی ہیں، ہم جسم میں زندگی گزار رہے ہیں، ہم جسم کی خواہشوں کی تابع داری کر رہے ہیں، اور ایسے لوگ خدا کی بادشاہی میں کبھی بھی داخل نہ ہو پائیں گے۔ خدا ان کا پاک کلام صاف صاف ہم سے کہتا ہے۔ خدا آج مجھ سے اور آپ سے بات کر رہا ہے۔ خدا آج آپ میں سے سب کے ساتھ بات کر رہا ہے۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔
पहला पतरस 2 बाब की पहली आयत में लिखा है, बस हर तरह की बदख्वाही और सारे फरेब और रियाकारी और हसद और हर तरह की बदगोई को दूर करके। आज हमें, अगर आप खुदा के पास जाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप खुदा की हजूरी में जाएं, तो आज आपको हर तरह की बदखाही से बचने की जरूरत है। सारे फरेब, रियाकारी, हसद और हर तरह की बदगोई को दूर करके नौजाद बच्चों की मानिद खालिस रूहानी दूध के मुश्ताक रहो। बच्चों की मानिद जिनके अंदर हसद नहीं होता, रूहानी दूध के मुश्ताक, खालिस रूहानी दूध के मुश्ताक। आज हमें रूह में जिंदगी गुजारने की, आज खुदा आपकी जिंदगियों को तब्दील करना चाहता है। खुदा आज आपके घरानों के अंदर नया काम करना चाहता है। खुदा आज आपको बरकत देना चाहता है। खुदा आज अपने आसमान को खोलकर आपको अपनी बरकत से मामूर करना चाहता है। अगर आप आज खुदावंद अपने खुदा की बात को सुनकर उस पर जांफशानी से अमल करें, तो खुदावंद आपको आसमान के दरीचे खोलकर बरकत देगा। खुदावंद आज आपकी जिंदगियों से हर तरह की बीमारियों को, हसद, गुस्से, तफरके, बिदतों, लड़ाइयों, झगड़ों को खत्म करने को है। गौर करें आज। अगर आप ये चाहते हैं कि आप इससे आजादी पालें, तो आज हमें अपनी जिंदगियां खुदावंद को दे देने की जरूरत है। अपने सारे दिल से, सारी जान से, सारी अकल से अपने आप को खुदावंद के सामने सरेंडर करने की जरूरत है। हम इस जहान के हम शक्ल ना बने, बल्कि जैसा कि रोमियो 12वें बाब दूसरे में लिखा है कि अकल नहीं हो जाने से सूरत बदलते जाएं। आज हमें अपनी सूरत तब्दील करने की जरूरत है। यीशु मसीह मेरे और आपके लिए मर गया ताकि हम हमेशा की जिंदगी के वारिस बने। अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके लिए मसलूब हुआ ताकि हम हमेशा की जिंदगी के वारिस बने और वहां पर हो जहां पर वो है। और जैसा कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। अगर आज मेरे दिल में हसद है किसी के लिए भी, अगर मैं अपने भाई से मोहब्बत नहीं रखता, अगर मेरे अंदर अगर मेरे अंदर जो है जादूगरी है, अदावतें हैं, झगड़ा है, गुस्सा है, तफरके हैं, जुदाइयां हैं, बिदतें हैं, और ये सारी चीजें आपस में लिंक्ड हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। अगर मेरे अंदर बिद्दत है तो हसद भी है, अगर मेरे अंदर गुस्सा है तो तफरके भी हैं। गुस्से का रिजल्ट क्या है? तफरका। अगर मैं गुस्सा करता हूं तो मैं जिस बात के लिए गुस्सा कर रहा हूं, वो बात का रिजल्ट जो है तफरका है। और ये जिस्म के काम है, ये सारी बातें आपस में जुड़ी हुई हैं। अगर कोई ये कहे नहीं मैम जी बस मुझे गुस्सा आ जाता है, मुंह मैं वैसे ठीक हूं, मेरे दिल में नहीं रखता। ओ, आज हमें गौर करने की, आज हमें इस बात को जांचने की जरूरत, अपने आप को आजमाने की जरूरत है। चेक करें आज अपने आप को, आज शाम, आज की सुबह, जिस भी टाइम जोन में आप हैं, अपने आप को चेक करें। जब ये मैसेज आप तक आता है, मिलता है, आप जरूर इसको आप भी देखें, सुने और खुदावंद से दुआ करें। खुदावंद आपकी जिंदगी को बदलने को है। जब भी आपके मैसेज आप तक जो आए, तो इसको जरूर दूसरों के साथ शेयर करें जिनसे आप मोहब्बत रखते हैं। एक और बड़ी खास बात आखिर में मैं कहता चलूं, हमेशा वो शख्स आपको डांटेगा, आपकी कुरेक्शन करेगा जो आपसे मोहब्बत रखता है। मैं इसको फिर रिपीट करूंगा। वो शख्स आप से मोहब्बत रखता है जो आपको डांटता है, आपको समझाता है, आपको रोकता है। आज हमें इस बात पे गौर करने की जरूरत है, जानने की जरूरत है, जांचने की जरूरत है। हमारे रवैये कैसे हैं, हमारे काम कैसे, चेक करें कौन आपकी साइड पर है और कौन आपकी साइड पर नहीं है।
اگر کوئی آپ کے اندر کوئی بری چیز دیکھ کر آپ کو نہیں روکتا، آپ کو منع نہیں کرتا، وہ آپ کا اینمی ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کو دیکھ رہا ہے کہ آپ گناہ کی حالت میں ہیں، آپ گناہ میں دھستے چلے جا رہے ہیں اور وہ آپ کو نہیں روک رہا، ہی از یور اینمی۔ غور کریں آج اس بات پہ۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ سی یو یا ٹمارو۔ اسٹے بلیسڈ۔